बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। ये वजीफ़ा रोज़ाना सिर्फ़ 313 बार पढ़ लो। खुदा की कसम ज़िंदा मोजज़ात देखोगे। जो ख्वाहिश दिल में लाओगे पूरी होगी। आज आपकी तकदीर बदलने वाली है। आज आपकी तकदीर के बंद ताले खुलने वाले हैं। आज आपके घर के हालात बदलने वाले हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, आज ये वजीफ़ा करना मत भूलें। वो हाजत जो आज तक पूरी नहीं हुई इंशाअल्लाह फ़ौरी पूरी होगी। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ एक बहुत ही बेहतरीन वजीफ़ा लेकर। आपकी वो हाजत जो अभी तक किसी न किसी वजह से पूरी नहीं हो सकी, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से, मेरे अल्लाह के हुक्म से आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। और आपकी जायज़ हाजतें जो अभी तक पूरी ना हो सकें, किसी न किसी वजह से रह गई हैं, अल्लाह के हुक्म से पूरी हो जाएंगी। मेरी अज़ीज़ बहनों और भाइयों, वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है। इसमें वक्त की कोई कैद नहीं। आप इसको जब चाहे पढ़ सकते हो। ना ही इस चीज़ की कैद है कि आपने इसको फ़लाँ नमाज के बाद ही करना है। आपको जब मर्ज़ी टाइम मिले आप उसी वक्त इस वजीफ़े को कर सकते हैं। बावज़ू बेवज़ू भी कर सकते हैं। इसमें किसी किस्म की कोई कैद नहीं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, आपको बताती चलूँ कि जायज़ हाजात किसी भी तरह की हो सकती हैं। वो कारोबार के मुतालिक भी हो सकती हैं, औलाद के मुतालिक भी हो सकती हैं, घर में खुशहाली के मुतालिक भी हो सकती हैं, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत के मुतालिक भी हो सकती हैं। अगर आप किसी परेशानी से निजात हासिल करना चाहते हैं तो वो भी आपकी हाजत ही है, क्योंकि आप ख्वाहिश करते हैं कि मेरी फ़लाँ मुश्किल परेशानी दूर हो जाए। तो इससे मुतालिक ये नहीं कि सिर्फ़ आपको कोई चीज़ चाहिए तो वही हाजत है। नहीं, हाजत हर इस चीज़ का नाम है जो इंसान किसी को पाना चाहता है। किसी परेशानी से निजात हासिल करना भी आपकी हाजत ही कहलाता है। मेरी प्यारी बहनों, हर किस्म की तारीफ़ अल्लाह के लिए है, जिसने अपनी मोहब्बत को सबसे मुअज़्ज़ज़ महसूल और अज़ीम नेमत करार दिया है। मैं इसी की तारीफ़ करती हूँ और खाने पीने की नेमत पर इसी का शुक्र अदा करती हूँ। और मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं। वो अकेला है, इसका कोई शरीक नहीं। वो तमाम नकाइसों ऐबों से पाक है। इसने इंसान को एक उछलते हुए पानी से पैदा किया जो पीठ और सीने के दरमियान से निकलता है। और मैं ये गवाही देती हूँ कि हमारे नबी और सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और रसूल हैं, जिन्होंने हदायत, नूर और नफ्स को अयूब के पाकीज़ा करने की दावत दी। अल्लाह इन पर और इनकी आल पर और तमाम सहाबा पर रहमत नाज़िल फरमाए। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ख़ास मुजरिब वजीफ़ा, जल्दी असर दिखाने वाला अमल लेकर हाज़िर हुई हूँ। अगर आप इस अमल को कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह की बरकत से, अल्लाह के करम से, अल्लाह के हुक्म से वो चीज़ आपको मिल जाएगी। नाज़रीन, ये अमल बहुत ही ख़ास है। जिन लोगों को यकीन नहीं आता, जो कहते हैं इस अमल से कुछ भी नहीं होगा, इस अमल को कोई फ़ायदा नहीं है, वो लोग आज़मा सकते हैं। अगर आपका कोई भी नुकसान है, कोई भी हाजत है, कोई भी आपका काम है जो नहीं हो रहा, रुका हुआ है, आपको इस काम में कामयाबी मिल जाएगी। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला इन लोगों को बेहद कामयाबी अता फ़रमाता है जो इसकी रहमत पर पूरा भरोसा करते हैं, क्योंकि अल्लाह की रहमत पर भरोसा करना ही सबसे बड़ी कामयाबी होती है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में किसी भी मकसद को लेकर परेशान हैं तो आप अल्लाह की ज़ात पर पूरा यकीन और पूरा भरोसा रखते हुए आज इस अमल को कर लें, क्योंकि होना वही है जो अल्लाह ने चाहा है। अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। लेकिन कुछ वज़ाइफ़ होते हैं, कुछ ऐसे अमाल होते हैं जिनको कर लेने से अल्लाह की मदद हासिल होती है और इंसान को इस मकसद में कामयाबी हासिल हो जाती है। ऐसे बहुत से काम हैं जो शैतानी अमाल हैं, जो लोग करवाते हैं, शैतानी अमल करवाते हैं, जो कि नाजायज़ मकसद के लिए करवाते हैं। ऐसे शैतानी अमलों से बचना चाहते हैं और अल्लाह पाक इन लोगों को हदायत नसीब फरमाए, इन लोगों को सीधा रास्ता दिखाए जो दूसरे लोगों को भटका रहे होते हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, हम लोगों को जितने भी वज़ाइफ़ बताते हैं, अमाल बताते हैं, इनमें अल्लाह का ज़िक्र होता है, अल्लाह की मर्ज़ी होती है। जिसको चाहे अता फ़रमा दें, जिसको चाहे ना अता फ़रमाएँ, क्योंकि सब कुछ इसके हुक्म के मुताबिक होता है। ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो जैसा इससे डरने का हक़ है। देखो, मरते दम तक मुसलमान ही रहना, अल्लाह से मोहब्बत करना ईमान का तकाज़ा, और इस वक्त तक तौहीद मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक बंदा अपने रब से मुकम्मल मोहब्बत ना करे।
اور نہ تو محبت اس کی زیادہ واضح تحدید کی جا سکتی ہے اور نہ ہی اس سے بہتر تعریف ہو سکتی ہے۔ اور اللہ کے سوا کوئی ایسی ذات نہیں جس سے مکمل طور پر محبت کی جائے، اور اسی کے لیے عبودیت خشوع خضوع اور مکمل محبت ہے۔ انسان غور کرے کہ اسے عدل و انصاف میں سب سے بڑھ کر اللہ رب العزت کی دکھائی دیں گے، اور یہ بھی دیکھے گا کہ کافروں اور گنہگاروں پر بھی اس کی رحمت جاری ہے، باوجود یہ کہ وہ اس کی نافرمانی اور سرکشی کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ یہ غور و فکر انسان کو اللہ عز و جل سے محبت پر ابھارے گا۔ محبت الہی سے مراد اللہ عز و جل کا قرب اور اس کی تعظیم ہے۔ حضرت سیدنا داتا گنج بخش علی رحمۃ اللہ علیہ کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، بندے کی اللہ سے محبت وہ ایک صفت ہے جو فرما بردار مومن کے دل میں ظاہر ہوتی ہے، جس کا معنی تعظیم و تکریم بھی ہے، یہاں تک کہ بندہ محبوب کی رضا طلب کرنے میں لگا رہتا ہے اور اس کے دیدار کی طلب میں بے خبر ہو کر اس کی قربت کی آرزو میں بے چین ہو جاتا ہے، اور اس کے بغیر چین و قرار حاصل ہی نہیں ہوتا۔ اس کی عادت اپنے محبوب کے ذکر کے ساتھ ہو جاتی ہے، اور وہ بندہ غیر کے ذکر سے دور اور متنفر رہتا ہے، اور تمام طبعی راغبتوں خواہشوں سے جدا ہو کر اپنی خواہشات سے کنارہ کش ہو جاتا ہے۔ وہ محبت کے ساتھ متوجہ ہوتا ہے اور خدا کے حکم کے آگے سر جھکاتا ہے اور اسے کمال و صاف کے ساتھ پہچاننے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، اے ایمان والو، کسی کے برابر محبت نہیں۔ انسان دیکھے کہ اس کا کمال و بقا محض اللہ کی طرف سے ہے، وہی ذات اس کو عدم سے وجود میں لانے والی ہے، اس کو باقی رکھنے والی ہے، اور اس کے وجود میں صفات و کمال اور ان کے اسباب اور ان کے استعمال کی ہدایت پیدا کر کے اسے کامل کرنے والی ہے۔ تو ایسی ذات سے ضرور محبت رکھنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی محبت کی شان جیسے کوئی شان نہیں، کیونکہ خالق و موجد سے زیادہ دلوں کو کوئی چیز محبوب نہیں۔ وہ تو اعلیٰ ہے، معبود ہے، برحق ہے، ولی ہے، رب ہے، تدبیر کرنے والا ہے، رزق دینے والا ہے، موت و حیات کا مالک ہے، اور اسی کی محبت دلوں کی نعمت ہے، روح کی حیات ہے، نفس کا سرور ہے، دلوں کی غذا ہے، عقلوں کا نور ہے اور آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور اندرونی امارت ہے، مخلص دل، پاکیزہ روح اور عقل سلیم کے مطابق اللہ کی محبت، اس سے انسیت اور ان کی ملاقات کے شوق کا ذوق اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو انسان کو پہچاننے پر مجبور کر دیتی ہے۔ ایمان کی لذت اور مٹھاس حاصل ہوتی ہے، اور جس کا دل اللہ کی محبت سے بھر جائے اور اسے دوسروں کی محبت، ڈر، ان پر توکل کرنے سے اس بندے کو بے نیاز کر دیتا ہے، اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہی محبت ایک ایسی چیز ہے جو دلوں کو بے نیاز کر دیتی ہے، حاجتوں کو پورا کرتی ہے اور بھوک کو ختم کر دیتی ہے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ کی محبت کے بغیر اسے وہ سب کچھ مل جائے جس سے اسے لذت حاصل ہو، تب بھی اسے امن و اطمینان اور سکون نہیں مل سکے گا، اور آنکھوں کا نور، کانوں کی سماعت، آنکھوں کا دیکھنا، ناک کا سونگھنا، زبان کا بولنا، تمام نعمتوں کے ختم ہو جانے سے اتنی تکلیف نہیں ہوگی جتنی تکلیف دل سے اللہ کی محبت نکل جانے سے ہوگی۔ بلکہ اگر دل اپنے حقیقی خالق و مالک اور معبود کی محبت سے خالی ہو جائے اور روح مردہ ہو جائے تو وہ جسم کی خرابی سے کہیں زیادہ نقصان دہ ہے۔ حقیقی محبت یہ ہے کہ آپ خود کو مکمل طور پر اس ذات کے حوالے کر دیں جس سے آپ محبت کرتے ہیں، یہاں تک کہ آپ کے پاس کچھ نہ رہے۔ اور اللہ کی سچی حقیقی محبت وہ ہے جو دیگر تمام محبتوں پر غالب اور مقدم رہے، اور بندے کی تمام تر محبتیں اسی اللہ کی محبت کے تابع و تحت ہونی چاہیے۔ اسی میں بندے کی سعادت اور کامیابی ہے۔ اپنے نفس، روح اور مال و دولت کی محبتوں کو اللہ تعالیٰ کی محبت پر قربان کر دینا بھی ظاہری و باطنی طور پر اس کے مکافات کرنا ہے۔ پھر اللہ کی محبت میں ہونے والوں کوتاہیوں کو جاننا، سمجھنا، الغرض آپ مکمل طور پر رب کے فرما بردار بن جائیں اور اپنے نفس کو اسی کی رضا کی خاطر وقف کر دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مسنون طریقے کے مطابق محبوب اللہ کی یاد میں دل لگائیں اور ہمیشہ اپنی زبان سے اسی کا ذکر کریں۔ تو ناظرین، وقت کا ضیاع نہ کرتے ہوئے ہم اپنے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آج کا جو وظیفہ بہت ہی خاص اور مجرب وظیفہ ہے، آپ کی ہر جائز حاجت کو پورا کرے گا، آپ کے ہر مسئلے کو حل کرے گا، آپ کی ہر مشکل کو آسان کر دے گا۔ تو اپنے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اپنا وظیفہ آپ کو جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے کسی بھی وقت آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، باوضو کر سکتے ہیں، وضو کے بغیر کر سکتے ہیں، آپ کہیں پر بھی موجود ہیں اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔
آپ نے اس وظیفے کو کرنے سے پہلے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ جب آپ درود ابراہیمی کو پڑھ لیں تو اس کے ساتھ آپ نے 313 مرتبہ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ کو پڑھنا ہے۔